खुद मरा नहीं मार डाला गया। जुमरा पुलिस की हिरासत में मुबैना मुनशियात फरोश की हलाकत। मुलजिम की मौत हार्ट अटैक से हुई। पुलिस का मौक़िफ़। बुरसा ने कत्ल का इल्जाम लगाया। लाश रेलवे ट्रैक पर आकर एहतजाज। टायर भी नजरे आतिश। थाने का भी घेराव किया। पुलिस और मुजाहिरीन में पथराव भी हुआ। मरने वाले नौजवान की बहन का सर फट गया। इब्तदाई रिपोर्ट में तशद्दुद साबित न हो सका। बज़ाहिर मौत दिल की धड़कन रुक जाने से हुई। आईजी पंजाब ने नोटिस ले लिया। एडिशनल आईजी इंटरनल अकाउंटेबिलिटी ब्रांच को इंक्वायरी का हुक्म। जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई की यकीन दहानी करा दी। जड़ावाला में वकील ने जज का तकद्दुस भुला दिया। मामूली तलकलामी पर सर फाड़ दिया। सीनियर सिविल जज खालिद महमूद वड़ाइच ने मेडिको लीगल हासिल कर लिया। जड़ावाला बार का वकील से लाताल्लुकी का ऐलान। पंजाब बार काउंसिल को एडवोकेट इमरान मंच का वकालत लाइसेंस मंसूख करने की सिफारिश। पसंद की शादी जुर्म बन गया। नसीराबाद के 27 साल नदीम पर लड़की के भाइयों का तशद्दुद। डंडों से पीटते रहे और मोबाइल से वीडियो भी बनाते रहे। मुतासर नौजवान की बहन की मुद्दत में 9 मुल्जिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज। चिन्योट का हर 5वां शहरी हेपेटाइटिस का शिकार। गुज़िश्ता साल भेजे गए 1200 PCR सैंपल्स की रिपोर्ट का हाल न मिल सकी। हेल्थ अफसरान और डिस्ट्रिक्ट हस्पताल इंतजामिया मरीजों के इलाज में गैर संजीदा नजर आने लगी। मरीज महंगे दामों इलाज करवाने पर मजबूर। हेपेटाइटिस ए और ई की इत्तलात। बढ़ते वार लम्हा फिक्रिया। फूड अथॉरिटी का खाने पीने के बराकस पर काम करने वाले लड़कों की टेस्टिंग का फैसला। अपनी मंजूरी के लिए केस साइंटिफिक पैनल को भिजवा दिया गया। फैसलाबाद दीवर हस्पताल इंतजामिया का बड़ा इकदाम। जिगर की पैबंदकारी के लिए मरीजों का चेकअप किया जाने लगा। तुर्की के साथ मुआहदे पर डॉक्टर, नर्सेज और पैरामेडिकल स्टाफ को तरबियत मिलेगी। मरीजों के ऑपरेशन भी किए जाएं। सातवीं की रियाजी, उर्दू और जोग्राफिया कुतुब में बेशुमार सफ़ात गायब। चौथी और 5वीं के असबाक 2-2 बार छप गए। टेक्स्ट बुक बोर्ड के सैकड़ों किताबों में प्रिंटिंग की गलतियां। तमाम किताबों को चेक करके तकसीम किया जाए। पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड की तरफ। सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी की फैसलाबाद आमद। कमिश्नर जावेद महमूद भट्टी और RPO गुलाम महमूद डोगर ने एयरपोर्ट पर इस्तकबाल किया। FCCI की बिजनेस एक्सेलेंस अवार्ड तकरीब में खुसूसी शिरकत। सनतकारों से खिताब किया। अहम सियासी शख्सियात से मुलाकात भी शेड्यूल में शामिल। मेरा फैसलाबाद के साथ एक पुराना लगाव है और मैं फख्र करता हूँ इस बात के ऊपर। फैसलाबाद से पुराना ताल्लुक है, इस पर फख्र करता हूँ। सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी का इज़हार ख्याल। कहा, फैसलाबाद तरक्की और खुशहाली की मंजिलें तेजी से तय कर रहा है। ज़हनों को तब्दील करने के लिए तवील वक्त चाहिए होता है। तो आप तैयार है, फैसलाबाद तैयार है और मैं समझता हूं कि जंपिंग बोर्ड के एतबार से हमेशा से मुझे फख्र था आप लोगों के ऊपर। बल्दियाती इदारों की चंद माह के लिए बचाव की राह हमवार। पंजाब असेंबली में नया लोकल गवर्नमेंट एक्ट कायमा कमेटी को भिजवा दिया गया। कायमा कमेटियों से नून लीगी अराकीन मुस्ताफी। बल्दियाती इदारों का मामला ज़ेरे इल्तिवा जाने का इम्कान। डिप्टी कमिश्नर टोबा मियां मोहसिन रशीद की ज़ेर सदारत UC सेक्रेटरीज का इजलास। हुकूमती अहकामात पर सख्ती से अमल दरामद कराया जाए। सेक्रेटरीज को क्लीन एंड ग्रीन मुहिम समेत अमन व अमान के लिए किरदार अदा करने की भी हिदायत कर दी गई। पार्किंग कंपनी मुलाजमीन के हक पर डाका मारने लगी। 200 डेली वेजेस को 500 रुपए दिहाड़ी पर रख लिया। हफ्तावार छुट्टी भी मनसूख। मुलाजमीन पर हायर एंड फायर की तलवार लटकने लगी। जदीद दौर में कच्चा स्कूल। इमारत खस्ता, फर्नीचर मौजूद नहीं, पीने को पानी नहीं। बउआना का गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल नेशनल कमीशन ह्यूमन डेवलपमेंट सहूलियात से ही महरूम है। शहरी महकमा तालीम से नाला।
حالیہ بارشوں سے جھنگ کے 47 دیہاتوں میں گندم کی فصل تباہ، کاشتکار 2 وقت کی روٹی سے بھی محروم ہو گئے۔ ضلع انتظامیہ نے نقصان کی رپورٹ ارسال کر دی، کسی حکومتی پیکج کا اعلان نہ کیا جا سکا۔ ڈائریکٹر زراعت عبدالحمید کا دورہ جھنگ، کھیتوں کی موجودہ صورتحال کا جائزہ لیا۔ ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت، اسسٹنٹ ڈائریکٹرز اور فیلڈ افسران سے بھی ملاقات، موسمی تبدیلیوں سے روزانہ کی بنیاد پر آگاہ کرنے کی ہدایت کی۔ فیصل آباد کی ضلعی انتظامیہ گراں فروشوں کے خلاف متحرک، 23 گراں فروشوں کو 57,000 روپے جرمانے کیے، شہریوں کو مقرر کردہ قیمتیں ادا کرنے کی ہدایت۔ 18 ہزاری خوشاب روڈ پر تجاوزات کی بھرمار، بھٹہ مالکان نے اینٹیں اور کچرا پھینک دیا، فٹ پاتھ پر چلنا محال ہو گیا، تجاوزات حادثے کا سبب بننے لگی، شہریوں کے تجاوزات ختم کرنے کی اپیل۔ چنیوٹ میں فیسکو کے غیر ذمہ دارانہ رویے کی شکایات، محلہ غفور آباد اور رائے چند کے مختلف وارڈز میں آندھی سے گرنے والے بجلی کے کھمبے نہ لگائے جا سکے، ٹوٹی تاریں بھی جوں کی توں، بجلی سپلائی کئی گھنٹوں بعد بھی بحال نہ کی گئی۔ فیسکو نے احمد پور سیال کے شہریوں کی جان خطرے میں ڈال دی، گڑھ موڑ گلی سیٹھ مختار والی میں بجلی کا کھمبا خستہ حال، کسی بھی وقت بڑے حادثے کا خطرہ ہے، اہل علاقہ کی اعلی حکام سے نوٹس لینے کی اپیل۔ سمندری میں سموسہ شاپ پر گرم آئل گرنے سے لڑکی جھلس گئی، دکاندار نے چولہا بازار میں رکھا تھا، موٹر سائیکل ٹکرانے سے گرم تیل پاس کھڑی لڑکی پر گر گیا، تحصیل ہسپتال میں زیر علاج، حالت تشویشناک۔ چنیوٹ چک 235 رسول پل آبادی کے مکینوں کا احتجاج، گرفتکار بھٹو اسکیم میں 5 مرلے کے پلاٹ ملے، اب جگہ خالی کرائی جا رہی ہے، بچوں کو کہاں لے کر جائیں، مکینوں کا ڈپٹی کمشنر سے ڈیڈ کینسلیشن کا مطالبہ۔ چک بہادر چنیوٹ کے قریب سے چالو بھٹی پکڑے گئے، شراب فروش 60 لیٹر شراب۔ سمندری سلونی جھال اڈا پر ٹریفک حادثہ، ٹرک کو اوورٹیک کرتے ہوئے موٹر سائیکل سوار ڈیوائیڈر سے ٹکرا گیا، زخمی حالت میں تحصیل ہسپتال منتقل۔ چیف جسٹس آف پاکستان کے حکم پر بنائی گئی ماڈل کورٹ سے عوام کو انصاف ملنے لگا، فیصل آباد میں قتل کیس کا ایک اور فیصلہ، ملزم ساجد کو جرم ثابت ہونے پر سزائے موت سنا دی گئی۔ عدالت میں رپورٹ کیوں پیش نہ کی، ایس ایچ او نے شاہد آباد خالد کلیار کو شو کاز نوٹس جاری، سیشن عدالت فیصل آباد نے آئندہ پیشی پر جواب طلب کر لیا۔ سٹی 41 کی خبر پر میونسپل کمیٹی چنیوٹ حرکت میں آ گئی، کلین اینڈ گرین پروگرام کے تحت سرگودا اور جھنگ روڈ پر گرین بیلٹس کی صفائی، شہر کو سرسبز و شاداب بنانے کا عزم۔ چنیوٹ فرنیچر ایسوسی ایشن کا 12 رکنے وفد مصر اور سعودی عرب کے دورے پر چلا گیا، دونوں ممالک میں چنیوٹ کا فرنیچر متعارف کروایا جائے گا، وفد میں صدر دانش نعیم فخری اور چیئرمین شیخ انیس شامل ہیں۔ ڈاکٹر ظہور احمد پرنسپل میونسپل ڈگری کالج فیصل آباد تعینات، ملک حق نواز کو ڈپٹی ڈائریکٹر کالجز ٹوبا ٹیکسنگ لگا دیا گیا، ویمن یونیورسٹی فیصل آباد کے وائس چانسلر کی تقرری کے لیے وزیر اعلیٰ کو سمری بھجوا دی گئی۔ پی ٹی آئی کے 23ویں یوم تاسیس پر جھنگ سیکریٹریٹ میں تقریب، سینئر رہنما آفتاب افغن اور آفتاب عیسیٰ سمیت دیگر کی شرکت، رہنماؤں اور کارکنوں نے مل کر کیک کاٹا۔ انٹرنیشنل ہسپتال کی جانب سے فیصل آباد میں فری نیورو سرجیکل کیمپ، سر درد، گردن اور مہروں کے درد کا معائنہ کیا گیا، مریضوں کو مفت ادویات ملیں گی۔ اور ملیریا کے عالمی دن کی مناسبت سے الائڈ ہسپتال فیصل آباد میں ریلی، ڈاکٹرز، نرسز اور پیرامیڈیکل سٹاف کی شرکت،
मलेरिया की अलामात और बचाव से आगाही दी गई।